अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम फोर्थ चैप्टर का लास्ट लेक्चर स्टार्ट कर रहे हैं। उसका हम पहला पार्ट करेंगे। इसके अंदर हम आज देखेंगे प्राइवेसी क्या होती है। प्राइवेसी एंड डेटा केस के अंदर जो है ना वो हम देखेंगे कि साइबर क्राइम्स क्या होते हैं। मशहूर साइबर क्राइम्स लाइक आइडेंटिटी थेफ्ट को डिस्कस करेंगे, ट्रांजैक्शन फ्रॉड, एडवांस फीस फ्रॉड्स, हैकिंग एंड पायरेसी। हैकिंग एंड पायरेसी ये जो लास्ट टू पे हैं, इनको हम ऑलरेडी पिछले लेक्चर्स में कर चुके हैं। उनका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से भी उसको देख सकते हैं। बाकी जो है इनको हम डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे। मुख्तलिफ रिपोर्ट से देखा जा सकता है और हम वाक़या सुनता जा रहे हैं न्यूज़ के ऊपर कि मुख्तलिफ किस्म की जो है ना वो आजकल फ्रॉड हो रहे हैं, ऑनलाइन फ्रॉड्स। और 2021 तक एक रिपोर्ट के मुताबिक 6 ट्रिलियन साइबर क्राइम्स के ऊपर जो है ना वो खर्च होने जा रहा है। और काफ़ी सारी रिपोर्ट इसके ऊपर अवेलेबल हैं, न्यूज़ के ऊपर हम सुनते रहते हैं डेली कि कितनी जो है ना वो साइबर क्राइम्स के ज़रिए फलां जगह पे फ्रॉड हो गया, ये हो गया, वो हो गया। सो दीज थिंग्स आर लॉट्स ऑफ एग्जांपल अवेलेबल इन फ्रंट ऑफ अस। साइबर क्राइम, जैसा कि हम जानते हैं, इंटरनेट एक अमेजिंग टूल फॉर कम्युनिकेशन अलाउइंग द यूजर टू कनेक्ट इंस्टेंटली ओवर द ग्रेट डिस्टेंसेस। इंटरनेट जो है आजकल हम हर जगह पे इस्तेमाल हो रहा है। कोई बंदा इसके बगैर, कोई इदारा, कोई महकमा इसके बगैर जो है ना वो कारआमद नहीं हो रहा। इसी की वजह से जो है ना वो हम दूर दराज के सार्फिन का आपस में रब्ता कायम होता है। उसी तरीके से अगर हम इसको दूसरे एंगल से देखें तो क्रिमिनल्स के लिए भी ये बहुत ज़्यादा सपोर्टिंग में है। अनफॉर्चुनेटली द सेम कम्युनिकेशन इज आल्सो ए ग्रेट टूल फॉर द क्रिमिनल्स। कि मुजरमों के लिए भी, मवासलात के लिए भी ये इंटरनेट ही मददगार साबित हो रहा है। साइबर क्राइम्स क्या है कि आप किसी और को जो है वो किसी तरीके से ईमेल के ज़रिए, इंटरनेट के ज़रिए, कंप्यूटर को यूज़ करते हैं, कंप्यूटर के टूल्स को यूज़ करके, कंप्यूटर्स के पार्ट्स को यूज़ करके आप किसी और के कंप्यूटर को एक्सेस कर सकें, उसको ट्रांजेक्शन कर सकें, उसकी चीज़ों को इलीगल वे से चीज़ों को लीगलाइज करके उसको यूज़ कर सकें, मिस यूज़ कर सकें। So, a crime in which computer networks or devices are used is called a cyber crime। कि ऐसा जुर्म जिसके अंदर कंप्यूटर नेटवर्क्स, कंप्यूटर के आलात या नेटवर्किंग के आलात या कंप्यूटर के प्रोग्राम्स इस्तेमाल हों, और उस जुर्म के अंदर जो है ना वो उसको हम साइबर क्राइम कहते हैं। साइबर क्राइम कि अगर हम मिसाल के तौर पर देखें, जो आजकल सबसे ज़्यादा साइबर क्राइम्स की टाइप्स आ रही हैं सामने, जिसमें साइबर क्राइम्स हो रहे हैं, वो हैं आइडेंटिटी थेफ्ट की शनाख्त की चोरी, ट्रांजैक्शनल फ्रॉड, लेन देन में धोखा, एडवांस फी फ्रॉड, ये पेशगी फीस फ्रॉड, और हैकिंग एंड पायरेसी। अब इन फर्स्ट थ्री को हम डिटेल से देखते हैं। बाकी जो जो दो हैं, हैकिंग एंड पायरेसी, इसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं 2 लेक्चर्स में, तो आप वहाँ से इसको जो है वो देख लीजिएगा। सो सबसे पहले है आइडेंटिटी थेफ्ट। मीन्स के किसी की आइडेंटिटी को चोरी करना। वो आइडेंटिटी किसी भी तरह की हो, पासवर्ड की हो, पासपोर्ट की हो, ऑनलाइन डाटा जो है ना वो। वन कॉमन फॉर्म ऑफ साइबर क्राइम इज आइडेंटिटी थेफ्ट। ये एक बहुत आम किस्म है आज के दौर में कि आपकी एक बंदे की जो है ना वो शनाख्त चोरी कर ली जाती है। हैकर्स में यूज फेक ईमेल्स टू ट्रैप समवंस टू गिव पासवर्ड्स एंड अकाउंट इंफॉर्मेशन। इसमें होता ये है कि जो हैकर्स हैं वो जेली ईमेल्स को इस्तेमाल करके अगले बंदे की या उस यूज़र की जो है ना वो पासवर्ड और अकाउंट को मालूमात हासिल करने के लिए जो है ना वो जेली ईमेल्स इस्तेमाल करते हैं और उससे पासवर्ड लेने की कोशिश करते हैं और आईडी लेने की कोशिश करते हैं। ट्रांजैक्शन फ्रॉड, जिसको हम कहते हैं लेन देन में धोखा, कि एक जो है वो ऑनलाइन शॉपिंग्स, ऑनलाइन लेन देन के दौरान आजकल आपको पता है कि बहुत ज़्यादा जो है ना ऑनलाइन लेन देन हो रहा है, ऑनलाइन ट्रांजेक्शन हो रही है। तो उसके अंदर क्या होता है कि एक बंदा जो है वो कंप्यूटर के ज़रिए किस तरीके से चीज़ों को लीगलाइज करवा के फिर चीज़ें शॉपिंग कर सकता है, या अगर पास ना हो तो फिर रिजेक्ट हो जाता है। और ये
سمپل فائنینشیل فراڈ از اندر کامن کرائم ان دی آن لائن ایرینا کہ آن لائن کے دوران آن لائن فیلڈ میں آج کل سادہ مالی دھوکہ دہی ایک اور عام جرم ہے. ہوتا کیا ہے اس کے اندر؟ اسکیمر میں آفرز این آئٹم فار سیل تھرو این آکشن سائٹ ود نو انٹینشن آف ڈلیورنگ ونس ہی اور شی ریسیو پیمنٹ. ہوتا یہ ہے کہ ایک اسکیمر جو ہے ویب سائٹ کے ذریعے کسی شے کو فروخت کر سکتا ہے جسے ادائیگی موصول ہونے پر فراہمی کا کوئی ارادہ نہیں ہوتا. یعنی کہ وہ فروخت کے لیے تو کہہ دیتا ہے چیز کے آپشن کے لیے موجود ہے، اور جب تک اگلا کلائنٹ اس کی پیمنٹ کر دیتا ہے تو پھر اس کی جو ہے نا وہ فراہمی نہیں کرتا یا میٹیریل کو ڈیلیور نہیں کرتا. نیکسٹ ہے ٹرانزیکشن فراڈ، لین دین میں دھوکہ. اس کی تھوڑا سا ڈیٹیل سے ہم دیکھتے ہیں. اس کا ہوتا یہ ہے الٹرنیٹولی کریمنل مائٹ پرچیز این آئٹم فار سیل یوزنگ اے اسٹولن کریڈٹ کارڈ. متبادل کے طور پر اس کا ایک اور طریقہ کار یہ ہے ٹرانزیکشن کے فراڈ کے اندر کہ مجرم کسی چوری شدہ کریڈٹ کارڈ کا استعمال کر کے کسی چیز کو خرید سکتا ہے. یا اٹ از آلسو اے پاسبل to buy something from on credit card but then reporting the card stolen. یعنی کہ اس کی یہ شکل بھی ہو سکتی ہے ٹرانزیکشن فراڈ کی کہ اپنے کریڈٹ کارڈ سے کچھ خریدنا بھی ممکن ہوتا ہے، لیکن پھر بھی وہ کارڈ کی خریدنے کے بعد کارڈ کے چوری ہونے کی اطلاع دیتا ہے متعلقہ سیکیورٹی کے اداروں کو. سو دس از اے ٹرانزیکشن فراڈ. اس کو ہم کیا کہیں گے؟ ٹرانزیکشنل فراڈ. اگر کہ وہ کارڈ ہولڈر جو ہے وہ کلیم بیک کی چارج کہتا ہے کہ مجھے چارج بیک کیا جائے، اگر یہ کارڈ ہولڈر چارج بیک کا دعوت کرتا ہے تو اسے ٹرانزیکشنل فراڈ کہتے ہیں. ایک اور ایڈوانس فی فراڈ. یہ مختلف قسم کی کالس ہمیں ریسیو ہوتی ہیں. مختلف قسم کے ادارے آج کل دے رہے ہیں بڑے بڑے ٹرانزیکشن اور گفٹ ہیمپر دے رہے ہیں، جیسے جیتو پاکستان، جیسے کون بنے گا کروڑ پتی، بگ ونز ایٹسٹرا. کال کیا موصول ہوتی ہے کہ آپ فلاں 1 ملین 1 ٹریلین گفٹ آپ جیت چکے ہیں. ہوتا کیا ہے کہ یہ جو آج کل بہت زیادہ کامن ٹائپ ہے سائبر کرائمز کی. اور دی لر آف ایزی ویلتھ ہیز فاؤنڈ مینی وکٹمز آف دیز فراڈس. اور آسانی سے دولت کمانے کے لالچ میں آ کر بہت سارے لوگ اس دھوکہ دہی میں شکار ہو جاتے ہیں. ایڈوانس فی فراڈ ہوتا کیا ہے کہ کانگریچولیشن ایک میسج ریسیو ہوتا ہے اپون وننگ 1 ملین پرائز. آپ کو جو ہے وہ 1 ملین یا 10 لاکھ روپے جیتنے کے مبارک ہو، کانگریچولیشنز. اور لالچی لوگ اس میں آ جاتے ہیں. پلیز سینڈ پروسیسنگ فیس، برائے مہربانی کچھ چھوٹی سی رقم معمولی مانگتے ہیں، وہ بھیج دیں تاکہ ہم آپ کو وہ جو آپ کا گفٹ ہیمپر ہے وہ آپ کو ڈیلیور ہو سکے. ہیکنگ از اندر سائبر کرائم. ہیکنگ کو ہم ویسے پچھلے لیکچر میں دیکھ چکے ہیں. اس کو ہم تھوڑا سا دوبارہ دیکھ لیتے ہیں کہ سائبر کرائم کا ایک اور طریقہ کار ہیکنگ کہ جس کے اندر اللیگلی آپ کسی اور دوسرے بندے کا کمپیوٹر جو ہے وہ ایکسیس کرتے ہیں وداؤٹ پرمیشن، اس کی اجازت کے بغیر غیر قانونی طور پر کسی اور کے کمپیوٹر تک رسائی حاصل کرنا ہیکنگ کہلاتا ہے. دس ہیپن موسٹلی وین یو ڈاؤن لوڈ سم فائلس فرام انٹرنیٹ اینڈ ایگزیکیوٹ اٹ وداؤٹ نوئنگ ڈیٹیلس. ایسا زیادہ تر اس وقت ہوتا ہے جب انٹرنیٹ سے کوئی فائل ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں اور تفصیلات کو جانے بغیر اس پر ہم عمل درآمد شروع کر دیتے ہیں. ہیکنگ بھی آج کل بہت زیادہ کامن سائبر کرائم ہے. A software installed in your computer connects someone else to your computer without your permission. آپ کی اجازت کے بغیر ہی آپ کے کمپیوٹر سے ہے وہ کنیکٹ ہو جاتا ہے. اور اس کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ aim is to gather information about a person or organization sometimes without their knowledge. مقصد یہی ہوتا ہے کہ کسی شخص یا تنظیم کے بارے میں معلومات کبھی کبھی ان کے علم کے بغیر اس کو جو ہے وہ جمع کرنا. سو دس ٹائپ آف سافٹ ویئر از کالڈ اسپائی ویئر. ایسے سافٹ ویئر جو اس کام کے لیے استعمال ہوتے ہیں
हैकिंग में उनको हम क्या कहते हैं, स्पाईवेयर्स। पायरेसी लास्ट पे है, इसका भी लेक्चर ऑलरेडी डिटेल्स हो चुका है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ किस्म के इदारे हैं। एक इदारा है नेशनल रिस्पॉन्स सेंटर फॉर साइबर क्राइम NR3C, जो कि लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी ऑफ पाकिस्तान है, जिसका काम यही है कि साइबर क्राइम्स को जो है वो करना।